बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद में इस वक्त सिकंदर सुल्तान राजा के इस्तीफे का शोर है। मैं आपको बताता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो जो कहती है वो तो कहती है कि सिकंदर सुल्तान राजा के होते हुए इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं हो सकता, साफ शफाफ नहीं हो सकता। लेकिन चूंकि वो कहते हैं जी 2018 में भी यूं ही था तो तहरीक इंसाफ बर्दाश्त करे, इस बार भी हम वैसा ही करेंगे। लेकिन आज सुबह सवेरे जो शोर मचा है, जो इस्तीफे वाली बात है और जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर से आवाजें आना शुरू हुई हैं, ये एक बिल्कुल नई सूरत हाल डेवलप होती हुई नजर आ रही है। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अंदर इस वक्त आजम नजीर तारड़ और एहसन भून ग्रुप है। आप जानते हैं कि पाकिस्तान बार काउंसिल में भी इनकी अक्सरियत है। राइट नो इस वक्त आप यूं समझें कि आजम नजीर तारड़ ग्रुप ने भी और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने और पाकिस्तान बार काउंसिल ने आज बाज़ाब्ता तौर पे न सिर्फ चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बल्कि पूरे इलेक्शन कमीशन को चार्ज करते हुए कहा है कि इनके होते हुए साफ शफाफ इलेक्शंस नहीं हो सकता और इनके मुताबिक जिस सिकंदर सुल्तान राजा फौरी तौर पे इस्तीफा दें और अपने ओहदे से अलग हो। मैं आपके सामने एक एक का मौक़िफ़ सामने रख देता हूं ताकि आपको सूरत हाल जो है वो नजर आए। सबसे पहली बात यह है कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने कहा है कि सिकंदर सुल्तान राजा नाअहल है और इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर के होते हुए साफ शफाफ इंतखाबात मुमकिन ही नहीं है। और उसके साथ उन्होंने तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से नोटिस लेने का मुतालबा किया। और पाकिस्तान बार काउंसिल ने इस बारे में बाकायदा वो इस हद तक चले गए हैं कि वो बाकायदा वुकला की तहरीक शुरू करने का उन्होंने आज ऐलान किया है। और उन्होंने कहा है कि वो वुकला का कन्वेंशन बुला रहे हैं जिसका मकसद आजादाना, मुनसिफाना और शफाफ आम इंतखाबात को यकीनी बनाना है, जो कि मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मौजूदगी में मुमकिन नहीं है। और उन्होंने एलामिया जारी करते हुए शफाफ इंतखाबात का मुतालबा किया है और एक लंबी चौड़ी जो प्रेस रिलीज है वो जारी की है। जिसका मतलब क्या है? जिसका मतलब यह है कि वुकला की पाकिस्तान की सबसे बड़ी तंजीम कह रही है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो साफ शफाफ इलेक्शन नहीं करा सकते, लेवल प्लेइंग फील्ड ये नहीं दे सकते। वो कह रहे हैं कि अगर ये इस्तीफा नहीं देगा तो हम उसके ऊपर वुकला कन्वेंशन बुला के पूरे पाकिस्तान के अंदर वुकला को मुतहरिक करने जा रहे हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं, ये वो वुकला नहीं है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से हो, ये वो वुकला है जिनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफ धड़ों से वो लोग हैं। और अगर वो भी कह रहे हैं कि सिकंदर सुल्तान राजा जो है वो इलेक्शन नहीं करवा सकता और वो मुतासिब है या वो जानिबदार है, तो फिर आप कहानी को समझ लीजिए। अब उसके बाद अगली बात कि अगर तो सिर्फ होता आजम नजीर तारड़ ग्रुप के हवाले से तो हम ये कहते कि जनाब देखिए ये कोई वजह होगी या उसको चीफ इलेक्शन कमिश्नर को दबाव में लाने वाली बात है। अब जैसे ही पाकिस्तान बार काउंसिल ने ये कहा है कि इसके होते हुए नहीं हो सकता, तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन मैदान के अंदर आई है। और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो धड़ा था, जो हामिद खान का मियां अब्दुल कुद्दूस साहब वाला, उनको शिकस्त हुई थी और शहजाद शौकत, आजम नजीर तारड़ और एहसन भून ग्रुप जीता है। और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन क्या कह रही है? वो भी यही कह रही है कि जनाब ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और ये जो मौजूदा इलेक्शन कमीशन है ये साफ शफाफ इलेक्शंस नहीं करवा सकते। मिसाल के तौर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने इस वक्त जो इंतखाबी तरीकाकार है उसके ऊपर, जो हल्का बनी है उसके ऊपर और जो निशिस्तों की तकसीम है उसके ऊपर गहरी तशवीश का इजहार किया है। और साथ ही उन्होंने कहा है कि जो मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ये इसके होते हुए इंतखाबात की शफाफियत के ऊपर संगीन सवालात हैं। यानी एक जानिब मैंने जो आपको पहले बताया वो पाकिस्तान बार काउंसिल है और जो अब है वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है। वो कहते हैं जी मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को घर जाना चाहिए क्योंकि इनके तहत सबके लिए यकसा मौके के साथ मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात मुमकिन नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन कह रही है। साथ वो कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि काजी साहब आप ये जो हर अमल की तौसीक करते हुए नजर आ रहे हैं ना,
الیکشن کمیشن کی، آپ اس توثیق کی بجائے ان تضادات کا نوٹس لیں، اور ان کے مطابق لگتا یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کے پاس تمام افراد اور تمام سیاسی جماعتوں کے لیے الگ الگ ضابطہ ہے۔ اب مجھے یہ بتائیے، جس ملک کے اندر وکلا کی سب سے بڑی باڈی جن کا تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے، اگر وہ بھی یہ کہہ رہی ہیں تو پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھی سمجھنا چاہیے، بجائے اس کے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب رات کو عدالت لگاتے ہیں، تحریک انصاف کو رگڑ دیتے ہیں، عمران خان کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں، اب ان کو اندازہ ہونا چاہیے کہ ان کے گھر کے اندر سے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کہاں سے ہے؟ سپریم کورٹ کے اندر سے ہے نا وہ وکلا، کہیں باہر سے تو نہیں آ گئے۔ پاکستان بار کونسل کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے وہ کہاں سے ہیں؟ وہ یہ تمام سینئر وکلا ہے۔ اگر وہ سب کے سب یہ آوازیں بلند کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ چیف الیکشن کمشنر رکاوٹ ہے سب سے بڑی، آخر کچھ تو ایسا چل رہا ہے، کوئی تو ایسی گڑبڑ چل رہی ہے، ورنہ ان کو آج صبح سویرے اٹھ کے یہ بیان دینے کی یا اعلامیہ جاری کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا تحریک انصاف نے ان کو کہا؟ کیا ان کی عمران خان کی محبت جاگ گئی ہے؟ بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پورے کا پورا جو پروسیس ہے، اس پروسیس کے اوپر سوالیہ نشان ہے، اور اگر آپ اس سوالیہ نشان کو ہٹانے کی کوشش نہیں کریں گے تو پھر ہر چیز متنازع ہو جائے گی۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں کہ جو اس وقت عمران خان ہے وہ بھی بھرپور حصہ ڈالتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ان کو آج پہلا ریلیف تو ملا ہے۔ ایک تو میں آج آپ جانتے ہیں کہ وہ الیکشن کمیشن اپنی ریٹ منوانے کی حد تک اندازہ کریں کہ آج وہ چل کے اڈیالہ جیل میں گئے، لگی ہوئی ہیں جو عمران خان کے کیس سن رہے ہیں، اور وہاں پہ توہین الیکشن کمیشن کا کیس ہے جو عمران خان اور فواد چودھری کے اوپر آپ نے توہین الیکشن کمیشن کرنی تھی۔ 3 گھنٹے گزارے ہیں آج ان ممبران نے الیکشن کمیشن کے وہاں پہ، اور اس کے بعد آج پھر کارروائی نہیں بڑھی اور ہمت نہیں ہوئی عمران خان کے اوپر فرد جرم لگانے کی، جس کے بعد اب کارروائی ایک بار پھر 27 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ بھلا کیوں؟ اب آپ توہین الیکشن کمیشن تو لگائیں گے، اور اس کے ساتھ پھر یہ الزام بھی لگ رہا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، الیکشن تو آپ سے ہو نہیں رہا، اب اپنی عزت بچانی ہے، بجائے اس کے کہ آپ عمران خان یا فواد چودھری یا کسی اور کے اوپر توہین الیکشن کمیشن لگائیں، بھائی آپ صاف شفاف الیکشنز کرائیں۔ اس وقت آپ جمہور کی توہین کر رہے ہیں، آپ اس وقت دستور کی توہین کر رہے ہیں، اور یہ جو آوازیں ہیں یہ اسی قسم کی ہیں کہ اب آپ صرف وہ اپنی فیس سیونگ چاہتے ہیں، ورنہ آج عمران خان کے اوپر فرد جرم لگا لیتے، اور توہین الیکشن کمیشن کس بات کی لگائیں گے؟ اب عدالت ہے، اس ملک کے اندر عدالتوں کی توہین ہوتی ہے، ججز کی توہین ہوتی ہے، الیکشن کمیشن کی تو، اور بھائی اس ملک کے اندر عوام کی بھی کوئی سوچو کہ ان کی بھی توہین ہوتی ہے، اگر عوام کی نہیں تو دستور کی توہین ہوتی ہے، لیکن جمہور، دستور، ان کی کوئی توہین نہیں ہے، توہین ان عمارتوں کی ہے، توہین ان لوگوں کی ہے جو یہ عہدوں سے ہٹیں گے تو کوئی سلام بھی ان سے نہیں لے گا، کوئی ان کا نام بھی نہیں جانتا ہوگا، لیکن چونکہ وہ ایسے بڑے منصبوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کو یہ لگتا ہے۔ ادھر پشاور ہائی کورٹ نے بڑا ایک اچھا کام کیا ہے، اور پشاور ہائی کورٹ نے انٹرا پارٹی انتخابات اور جو بلے کا نشان روکنے کے حوالے سے الیکشن کمیشن ہے اس کو حتمی فیصلہ کرنے سے روکا ہے، اور انہوں نے کل فیصلہ محفوظ کیا تھا، وہ فیصلہ انہوں نے سنا دیا، اور انہوں نے 21 دسمبر کو الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ نوٹس جاری کر دیا ہے۔ تو اب ایک تو نوٹس وہ والا ہے، چلے اس سے بھی اندازہ لگا لیتے ہیں۔ دوسرا سائفر والا معاملہ جس کے اوپر اب پابندی لگ گئی ہے کہ آپ سائفر کے اوپر بات نہیں کریں گے، اس کو رپورٹ نہیں کریں گے، بالکل ٹھیک ہے۔ عمران خان نے اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا، اور ایک تو کہا ہے یہ فرد جرم سمیت جتنی اب تک کی کارروائی ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے، عمران خان کو بری کیا جائے، اور ان کا آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کارروائی میجسٹریٹ کو کمپلینٹ کے ذریعے کی جاتی ہے۔ تاہم موجودہ کیس میں ایف آئی آر کی بنیاد کے اوپر ٹرائل کیا جا رہا ہے، اس لیے اس ٹرائل کو یہیں پہ کل عدم قرار دیں، اور کل عدم قرار دینے کے بعد جو ہے وہ عمران خان کو بری کریں۔ لیکن عمران خان کا یہ حق ہے کہ وہ سیاسی طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرے۔ ہائی کورٹ سے خیر کی خبر عمران خان کے لیے کم ہی آیا کرتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔